थैंक यू वेरी मच सर। सुमेरा खान, समा टेलीविज़न से। जनरल साहब, आपने अभी ब्रीफ में भी ज़िक्र किया इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस का। इट्स अ ह्यूज नंबर। कमोबेश 170 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन IBOs यौमिया किए जा रहे हैं मुख्तलिफ़ फोर्सेस की जानिब से, और ये एक बहुत बड़ी एफ़र्ट है, क्योंकि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन का नाम सिंपल होता है मगर उसके पीछे एक ऑपरेशन के लिए भी बहुत ज़्यादा एफ़र्ट दरकार होती है, जितना मैं अगर जान सकती हूँ। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं तो टेररिज्म की वेव जो है वो बढ़ती जा रही है। आप 383 का आपने मुझे अभी ब्रीफ में फ़िगर दिया, शुहदा का, ऑफिसर्स एंड जवान्स दोनों का। इट्स अगेन इट्स अ ह्यूज नंबर। तो क्या हम ये समझें कि ये IBOs बेअसर हैं, या हम जो एफ़र्ट्स कर रहे हैं उनका कोई फ़ायदा नहीं है? अभी हमने अफ़गानिस्तान में भी एक स्ट्राइक के हवाले से देखा, वी हैव बीन टारगेटिंग TTP हाइड आउट्स, जो ख़वारिजियों को अक्रॉस द बॉर्डर भी हमें अगर टारगेट करना पड़ रहा है तो हम कर रहे हैं। लेकिन इस सारे मोमेंटम का अगर मैं रिज़ल्ट आपसे पूछना चाहूँ, तो टेररिज्म की वेव पाकिस्तान में ऑन द राइज़ है। हाउ यू वुड गो अबाउट दिस? देखिए, जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग है ना, इसमें एक चीज़ बुनियादी है, और वो ये है कि जो फ़ौज है और कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, ये दहशतगर्द से लड़ती, और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कौम लड़ती है। और इस नुक्ते पर तमाम तबकात का और सियासी पार्टियों का इत्तफ़ाक़ है। अगर आप ये 3 डॉक्यूमेंट्स जो हैं, नेशनल एक्शन प्लान 2014 का, रिवाइज नेशनल एक्शन प्लान 2021 का, और अब जो अज़्म इस्तेहकाम है, अगर आप तीनों को देखें तो इसमें इस बात का तयन किया जा चुका है कि दहशतगर्दी का जो नासूर है उसके ख़िलाफ़ पूरी कौम ने तमाम इदारों के साथ मिलकर लड़ना है, और इसके लिए जो ज़रूरी और नागुज़ीर अमल है उनका इसमें तयन किया जा चुका है कि ये काम करेंगे तो दहशतगर्दी के नासूर से हम लड़ सकेंगे। इनमें से जो काइनेटिक एक्शंस हैं वो काम है फ़ौज का, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ का, कानून नाफिज करने वाले इदारों का। उसमें ना तो हमने कभी कोई शख्स छोड़ा है और ना ही आइंदा कभी छोड़ेंगे इंशाल्लाह। लेकिन दहशतगर्दी उस वक्त ख़त्म होगी जब वो इलाके, उनमें वहाँ पे इंसाफ कायम होगा, जहाँ वहाँ पे तालीम होगी, सेहत होगी, इंतज़ामिया होगी, गुड गवर्नेंस होगी, जब वहाँ पे निज़ाम तालीम और मदारिस पे इत्तफाक होगा, और सबसे बढ़कर जब वहाँ पे टेरर और क्राइम का नेक्सस ब्रेक होगा। ये है वो तल्ख हकीकत जिससे हम मज़ीद चेहरा नहीं छुपा सकते कि जब तक ये काम नहीं होंगे दहशतगर्दी जारी रहेगी। इससे हम कोई इनकार नहीं कर सकते। और हमें यह भी मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान में एक अरबों रुपए का एक गैर कानूनी स्पेक्ट्रम मौजूद है। उसमें भत्ताखोरी है, नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ हैं, उसके अंदर अगवाकारी है, उसमें स्मगलिंग है, उसमें गैर कानूनी असला है, और उसमें ये फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडा भी इसी इल्लीगल स्पेक्ट्रम का हिस्सा है। ये जो इल्लीगल स्पेक्ट्रम है, इससे जो फ़ायदा उठाते हैं, जो अरबा रुपया बनाते हैं, उनकी एक ही ख्वाहिश है कि सिस्टम जारी व सारी रहे। और इस सिस्टम को जारी व सारी रखने के लिए वो ये इंश्योर करते हैं, वो ये भरपूर कोशिश करते हैं कि वो तमाम ज़रूरी अवामिल जिनका रिवाइज नैप में, जिनका अज़्म इस्तेहकाम में जिक्र है, उन पर अमल दरामद ना हो। और इसलिए इस इल्लीगल स्पेक्ट्रम के नीचे आपको ला कानूनियत और दहशतगर्दी पनपती नजर आती है। और बदकिस्मती की बात यह है कि जब आप इस इल्लीगल स्पेक्ट्रम का बगौर जायज़ा लें तो आप ये देखेंगे कि इसके पीछे जगह जगह पर आपको सियासी पुष्टपनाही भी नजर आएगी, जो अपने तंग नज़री, सियासी और माली फ़ायदे के लिए वो तमाम ज़रूरी इक़दामात जिनकी वजह से हमने रिवाइज नैप, अज़्म इस्तेहकाम और उन अवामिल को जिसने इस इल्लीगल स्पेक्ट्रम को तोड़ना है वो करने हैं, उनकी राह में रोड़े अटकाती है। तो दिस इज़ हाउ दिस सिस्टम इज़ वर्किंग। और इसको ब्रेक किए बगैर ये काम नहीं चल सकता। हमें इस बात का मालूम होना चाहिए कि अगर इस मुल्क की अशराफिया इस बात पर इत्तफाक में आए कि हम इस इल्लीगल स्पेक्ट्रम को तोड़ेंगे
وہ تمام قوانین بنائیں گے, ان پہ سختی سے ایکشن کریں گے, سزائیں سنائیں گے, تو نہ صرف آپ کو اس الیگل اسپیکٹرم کے نیچے چلنے والی دہشت گردی اور لا قانونیت ختم ہوتی نظر آئے گی, بلکہ آپ پاکستان کو بہت تیزی سے خوشحالی کے سفر پہ گامزن ہوتے ہوئے بھی دیکھیں گے. اور باوجود اس اسپیکٹرم کے اور اس کی اشرافیہ کی پشت پناہی کے, جو پاکستان کی فوج ہے اور جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, وہ اس افریت کے خلاف کھڑے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ چند دن پہلے آرمی چیف نے کہا تھا کہ دہشت گردی خلاف اس جنگ میں ہر پاکستانی سپاہی ہے. ایچ اینڈ ایوری پرسن امنگسٹ اس از اے سولجر ان دس وار اگینسٹ ٹیررزم, چاہے وہ وردی میں ہو یا وردی کے بغیر ہو. اور یہ کہ یہ جو گورننس میں گیپس ہیں, ان میں جو خرابیاں اور خامیاں ہیں, ان کو روزانہ کی بنیاد پر ہم اپنے شہداء کی قربانیوں سے پر کر رہے ہیں. اور باوجود, اور یہی وہ قربانیاں ہیں جن کی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ باوجود کہ یہ لیگل اسپیکٹرم ہے, اس کی پشت پناہی ہے, اشرافیہ بھی اس کے ساتھ کھڑی ہے, کہ رواں سال میں 900 سے زیادہ دہشت گردوں کو مارا گیا. روزانہ کی بنیاد پر 160 سے زیادہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کامیابی سے کیے جا رہے ہیں. اور اس وقت پورے پاکستان میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں پہ خارجی یا دہشت گردوں کی عملاً کوئی عملداری ہو زمینی طور پہ. یہ ان قربانیوں کا نتیجہ ہے. اور ہمیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے ساتھ ساتھ افغانستان کے بارے میں آپ نے اس کا ذکر کیا, ایک واضح پالیسی, ایک غیر مذمم پالیسی عمل میں ہے, اور وہ یہ ہے, باوجود مفادات کے, اعتراضات کے, کہ پاکستان اور افغانستان جو ہے وہ ہمارا برادر پڑوسی اسلامی ملک ہے, اور ہم اس کی خود مختاری کا مکمل احترام کرتے ہیں. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ خارجیوں کو اور دہشت گردوں کو پاکستان پر فوقیت نہ دے. آرمی چیف اس بارے میں واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ ایک پاکستانی کی جان اور حفاظت افغانستان پر مقدم ہے. اگر فتنہ الخوارج اور دہشت گرد, جن کے ہاتھ پاکستانیوں کے, معصوم پاکستانی شہریوں کے خون سے آلودہ ہیں, اگر ان خون آلود ہاتھوں کو سرحد پار سے تقویت اور مدد ملتی ہے, تو دین اسٹیٹس کو از نو مور ایکسیپٹیبل. اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے یہ دیکھا ہے کہ 8 لاکھ سے زائد غیر قانونی افغانیوں کو واپس بھجوایا جا چکا ہے. باوجود مشکلات کے اور اعتراضات کے, 1 ڈاکومنٹ رجیم کا نفاذ سرحد پہ کیا جا چکا ہے. اسمگلنگ میں بھی بتدریج کمی ہو رہی ہے. اور اس کے علاوہ ناٹ اونلی کہ یہ جو جغرافائی سرحدیں, جو آپ کی ڈیجیٹل سرحدیں ہیں, ان کو محفوظ بنانے کے لیے بھی جو ٹیکنیکل اور جو لیگل ایکشنز ہیں وہ بتدریج لیے جا رہے ہیں. اور جہاں تک بلوچستان کا تعلق ہے, تو بلوچستان میں جو سوشو اکنامک پروجیکٹس ہیں, جو عوام دوست پروجیکٹس ہیں, اگر آپ دیکھیں تو ان کا تناسب باقی صوبوں کے حساب سے آبادی کے لحاظ سے بہت زیادہ ہے. اس لیے تاکہ یہ جو مصنوعی جھوٹا بیانیہ بنایا جاتا ہے احساس محرومی کا, اس کو توڑا جائے. اور اس کا پردہ چاک ہو رہا ہے, اور لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ جھوٹا بیانیہ کون بنا رہے ہیں اور ان کے پیچھے کون لوگ ہیں. اور فتنہ الخوارج کا جو انسانیت, اس کا جو ایجنڈا ہے اور جو گھنونا چہرہ, جس کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے, جس کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ بھی سب کے سامنے عیاں ہو چکا ہے. تو یہ وہ کامیابیاں ہیں, اور ان میں سب سے بڑی کامیابی وہ یہ ہے کہ ہماری قوم کا, ہمارے عوام کا اور ہماری افواج کا عزم اور حوصلہ بلند ہے. دشمن پریشان ہے کہ باوجود تمام سازشوں کے, تمام تدبیروں کے, باوجود دہشت گردوں کے, خودکش بمباروں کے, سیاسی انتشاریوں کے,
زہریلے بیانیوں اور پروپیگنڈے کے یہ ملک درجہ بدرجہ صرف آگے بڑھ رہا ہے، اور اس کے لیے ہم سب مل کر سلام پیش کرتے ہیں اپنے شہداء کو، ان کے خاندان والوں کو، اینڈ سب سے بڑھ کر پاکستانی قوم کو، جو اس بات پہ قائم ہے اور اس کا یقین ہے کہ دائمی استحکام میں اور خوشحالی کے سفر میں یقیناً سچائی اور حق کی کامیابی ہوگی. So it's a complex thing. I hope I have been able to answer you.